कुरान में इस दौलत का खुफिया राज समझो। दौलत के अंबार, ये सूरत एक ख़ास वक्त पढ़ लो ये राज। एक अमीर बुज़ुर्ग ने मुझे दिया तो मैं माला माल हो गई। नाजरीन, हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें बड़ा सख्त मैसेज किया और उन्होंने ये कहा कि आप हर किस्म के वजीफ़े बताते रहते हैं और अल्लाह को राज़ी करने के लिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखने के लिए, मगर आप दौलत हासिल करने के ज़्यादा वजीफ़े नहीं बताते। तो हमें कुछ ऐसा वजीफ़ा बताएं ताकि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़्यादा से ज़्यादा दौलत से नवाजे, ताकि हमारी ये वाली टेंशन ख़त्म हो जाए। जिन टेंशनों की वजह से हम लोगों ने बीमारियां लगा ली हैं, तो मैंने सोचा कि आज आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताते हैं जो मैंने ख़ुद भी किया था। और यकीन करें कि मुझे ऐसा लगता था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे लिए दौलत की वो जो होता है छप्पर फाड़ के दौलत देना, यानी कि छत फाड़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दौलत देता है तो जैसे कमरे भर जाते हैं। तो मैंने कहा कि चलें आप फिर एक वीडियो देखें आने वाली, तो इसमें एक आपको वजीफ़ा बताने जा रहे हैं। वजीफ़ा क्या है, एक छोटा सा अमल है और मुझे तो इसने हैरान करके रख दिया था। मैं आपको सच सच बताने जा रही हूँ, हकीकत बताने जा रही हूँ। बाकी आप में से जो करना चाहे तो करे, जो ना करना चाहे तो मैं समझूंगी कि उसकी किस्मत मैं शायद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दौलत रखी ही नहीं। जो ये नहीं करेगा तो उसके लिए मैं आपको इतने ज़्यादा एतमाद के साथ बता रही हूँ कि ये दुनिया का पावरफुल तरीन अमल है। इससे बढ़कर दौलत हासिल करने का ताकतवर तरीन अमल नहीं है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ कि वो खुश नसीब होगा बंदा जो इस अमल को करेगा, यानी कुछ कलमात हैं जिनको दोहराना है, एक आयत का हिस्सा है जिनको दोहराना है, तो मैं ये समझूंगी कि वाकई जो करेगा तो वो खुशकिस्मत खुश नसीब होगा, क्योंकि ये अमल करने के बाद उसकी किस्मत में इतनी दौलत आ जाएगी कि वो जिस चीज़ की ख्वाहिश करेगा वो ले सकेगा, ख्वाह वो महल ही क्यों ना हो। नाजरीन, वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपको अपने एक दोस्त का वाक़या सुनाना चाहते हैं और इस वजीफ़े की बुनियाद कहाँ से मिली ये भी इस वाक़े में शामिल है। इस दोस्त की कहानी मुलाहिज़ा फरमाएं। वो कहते हैं कि मैंने जब घर बनाना था तो मेरे घर वालों ने कहा जी कि कोई सादा सा घर बना लेते हैं, क्योंकि ना आपकी तनख्वाह इतनी है कि आप ज़्यादा बना सकें। इन दिनों मेरी तनख्वाह यानी कि 5,000 रियाल से मुराद है कि 4 लाख तकरीबन बनती थी। आज के हिसाब से यह पौने 4 लाख बनती थी। सऊदी अरबिया की बात कर रही हूँ। तो अब मैंने जी ठीक है, अब ज़ाहिर है घर के खर्चे भी हैं, निकाल के महीने का 1.5 लाख बचता है। अखराजात वगैरह करके तो इसमें क्या घर बनेगा, किस तरह का बनेगा, तो टाइम भी बहुत लग जाएगा। मैंने घर वालों से कहा जी कि बिस्मिल्लाह करके घर शुरू करवा दीजिए, और मैंने उनको एक नक्शा बनाकर भेज दिया। जब मैंने नक्शा बनाकर भेजा तो मेरे घर वालों ने जनाब मुझे सुनाना शुरू कर दिया। कहते हैं कि जितनी तुम्हारी तनख्वाह, जितनी तुम्हारी आमदन, जितने हमारे घर के अखराजात हैं, सदियां लग जाएंगी ये घर बनने में। थोड़ा थोड़ा करके भी अगर हम बनाएंगे। तो मैंने उनसे कहा कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके काम शुरू कर दीजिए और देखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दौलत कितनी देता है। तो सब कहते हैं ठीक है भाई, तुम्हारा एतमाद अपनी जगह पर, लेकिन हम ऐसा करते हैं कि हम नीचे का पोर्शन शुरू करते हैं, ऊपर नहीं बन सकेगा। ये हमें यकीन है क्योंकि उस पर इतना खर्चा आ रहा है कि उस पे भी इतने साल लग जाएंगे, शायद 20 साल लगें। मैंने कहा अच्छा आप शुरू करें। अब मैं एक बार दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, महफिल थी। मैंने आपको बताया कि मैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब के लिए काम करता था और तंजीम इस्लामी, मेरी मुलाकात भी उनसे हुई। तो जितने भी दीनी बंदे थे वहाँ पर जद्दा में, जिनका ताल्लुक़ सऊदियों से भी था, मतलब अरबी भी थे, फ़लस्तीनियों से भी थे, उर्दन के भी थे, मिस्री भी थे, तो वो एक दीनी हमारी मुहाफ़िल हुआ करती थी। तो इसमें हम बैठे थे तो एक बार ज़िक्र हुआ ऐसे ही कि हाँ भाई आप सुनाएं, आपको कितना अरसा हो गया सऊदीया में, क्या कुछ हासिल कर लिया, आपने क्या कर लिया। मैंने कहा जी आए हैं, बस कमा रहे हैं, घर भेज रहे हैं। उन्होंने कहा कि घर वगैरह नहीं बनाया। मैंने कहा बना रहा हूँ, अब दुआ करें कि अल्लाह पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। कहते हैं क्यों, मतलब कितना किया है, तुम्हारे बड़े थोड़े से अफसरदा से हो। मैंने कहा जी कि औकात से है, वो चुंटी जितनी घर की भी नहीं है, और ख्वाहिश कर बैठा हूँ हाथी जितने घर की। तो कहते हैं कि कौन सा घर। मैंने उनको मोबाइल पर तस्वीर दिखाई, ये तकरीबन 2007 की बात होगी। मैं उन लोगों में से हूँ जिन्होंने सबसे पहले हमारे अपने शहर में आईफोन ख़रीदे, या बाकी दूसरे। खैर ये टॉपिक दूसरा है। तो मैंने उनको दिखाया, कहते हैं वाकई ये तो महल है,
یہ گھر نہیں۔ تو میں نے ان سے کہا کہ یار بس، اس کی خواہش کر بیٹھا ہوں، دعا کریں مکمل ہو جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں ایک تمہیں ذکر بتاتا ہوں، یہ ذکر ایسا ہے کہ خواہ تم بنا رہے ہو یا نہیں بنا رہے، اگر یہ تم ذکر کرو گے تو اللہ رب العزت تمہیں اتنی دولت عطا فرمائے گا کہ اس جیسے تم 10 اور گھر بنا سکتے ہو۔ میں نے کہا یا یہ کیا بتا رہے ہیں، کیا مطلب، کیسے ذکر کرنے سے مطلب اتنی دولت کہتے ہیں؟ جی ہاں بس۔ انہوں نے ایسے ہی کہا کہ یہ ذکر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کی بات کر رہا ہوں، امام حسن کی بات کر رہا ہوں، ان کا بتایا ہوا ذکر بھی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی بتایا ہوا ذکر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ذکر ہے، اور اولیاء کرام جب کسی سے بہت خوش ہوتے ہیں تو یہ اس کو ذکر دیتے ہیں کہ اللہ اس پر چھپڑ پھاڑ کے دولت اس کو دے دیتے ہیں۔ تو اب میں یہ تمہیں ذکر بتا رہا ہوں تو تم یہ بھی کر لو۔ میں نے کہا کتنے گھنٹے لگیں گے، کتنے دن لگیں گے؟ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، میں آفس کا کام بھی کرتا ہوں۔ کہتے ہیں گھنٹوں کی کیا بات کر رہے ہو، صرف 3 منٹ۔ میں نے کہا 3 منٹ کا ذکر اور اس طرح کہتے ہیں بس کرو اور دیکھو اچانک سے تمہیں کیسے غیبی دولت ملنا شروع ہو جائے گی۔ میں نے کہا بتائیے۔ انہوں نے کہا کہ سورہ مزمل کی جو آخری آیات ہیں ان کو ذرا غور سے پڑھو، تمہیں اس میں سے کوڈ مل جائے گا۔ سورہ مزمل کی آیت نمبر 20 کا جو کوڈ ہے نا، میں اسے اللہ رب العزت نے بتایا کہ اگر تم اللہ رب العزت سے استغفار کرتے رہو گے اور اس طریقے سے مانگتے رہو گے تو اللہ رب العزت تمہیں اتنا اجر عطا فرمائیں گے، اتنا کچھ عطا فرما دیں گے کہ تم حیران ہو جاؤ گے، تمہارا دل خوش ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ مختصر یہ کہ سورہ مزمل کے بارے میں آپ کو بتا چکے ہیں، تو آیت نمبر 20 میں اس کا کوڈ موجود ہے۔ دوسرا، اس کے علاوہ سورہ ہود کی آیات میں بھی حضرت نوح علیہ السلام نے بھی بتایا ہوا تھا کہ اگر آپ رزق چاہتے ہیں تو استغفار کریں، اور اس کے بعد اللہ تمہارے لیے زمین سے بھی اور آسمان سے بھی رزق برسائے گا، تمہارے لیے باغات بنا دے گا۔ باغات سے مراد تجارت اور جو دولت ہوتی ہے۔ ناظرین یقین کریں کہ میں نے کہا یار میں کہیں بھول نہ جاؤں۔ میں نے کہا طریقہ کیا ہے؟ خالی استغفار کرنا؟ اس نے کہا نہیں، صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھو اور اس کے بعد 10 بار پڑھو استغفر اللہ، ٹھیک ہے؟ یہ 10 بار استغفر اللہ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کی جو اگلی آیت ہے ان اللہ غفور الرحیم، اس کو 70 بار پڑھ لو بس، یعنی کہ 3 بار درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، 10 بار استغفر اللہ اور 70 بار ان اللہ غفور الرحیم۔ یہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر کرنا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر وضو کی بھی شرط نہیں، قرآن پاک ہاتھ میں لینے کی بھی شرط نہیں، کسی بھی قسم کی۔ اب میں 1-2 دن اٹھا تو میں بھول گیا، اب کیا کروں؟ میرا جہاں بیٹھ تھا تو سامنے دیوار کے اوپر، اس کے اوپر لکھ دیا کہ آج استغفار کا ذکر کیے بغیر نہیں ناشتہ کرنا اٹھنا۔ تو جیسے ہی میں آنکھ کھولتا سامنے دیوار پر بھی آیات لکھی ہوئی تھی بستر کے، لیکن یہ جو وظیفہ تھا، یہ جو عمل تھا، میں نے لکھا ہوا اب اللہ رب العزت گواہ ہے اس بات کا کہ اے میرے رب تو اس بات کا گواہ ہے کہ جو یہ میں ان لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اس کے اوپر میں نے استغفر اللہ کا لکھا ہوا تھا، یہ ذکر کرنا ہے۔ تو ناظرین صبح اٹھتے ہی سامنے ہی نظر پڑتی تھی کہ استغفر اللہ کا ذکر کرنا ہے، تو بیڈ پر ہی وہیں لیٹے لیٹے سب سے پہلے میں یہی کرتا تھا۔ ٹھیک ہے جی، 3 بار درود پاک، 10 بار استغفر اللہ اور اس کے بعد 70 بار جو ہے ان اللہ غفور الرحیم۔ 1.5 منٹ میں کر سکتے ہیں، 2 منٹ سے بھی کم کا عمل ہے، یقین کریں ناظرین کہ میں نے 1 سال میں تقریباً گھر والوں کو شاید 15 کروڑ کے قریب بھیجا، ان میں سے میرے گھر والوں نے 5 کروڑ جو ہے وہ تقریباً گھر پر لگایا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ رب العزت کا بڑا ہی کرم تھا کہ چند اور وظیفے بھی میں نے کیے تھے، لیکن جیسے ہی یا رزاق ہوں یا وہاب ہوں اور یا ذوالجلال والاکرام کا ذکر بھی میں کرتا رہتا تھا۔ لیکن یہ جو مجھے سعودیہ میں بتایا گیا تھا، ایک آدمی نے، اس ایسا عمل تھا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ دولت جیسے بارش کی طرح مجھ پر برس رہی ہے۔ 1 گھنٹے پر میں نے 10-10 لاکھ کمایا، جو کون سا کام ہوتے تھے جو مجھے آفس کے علاوہ لوگ کہتے تھے یار اتنے کمپیوٹر خرید کر ہمیں دے دو، اتنے لیپ ٹاپ ہمیں وہاں پر چاہیے، اتنے یہ چاہیے۔ میں نے کہا یا اللہ کہ وہ منزل جو مجھے پہاڑ سے بھی اونچی لگ رہی تھی، اور یقین کریں کہ میرا وہ معاملہ ایسے حل ہوا کہ میں نے کہا کہ یہ تو کچھ بھی نہیں جو مجھے پہاڑ لگ رہا تھا۔ اور میری والدہ حیران، مجھے کہتے تھی پیسے بھیجتے ہو، خود بھی 3 مہینے کے بعد آتے ہو، اور بچوں کے پاس 3 آئی پیڈ بھی ہیں، کمپیوٹر بھی لے کر بھیجتے ہو، سب کے پاس آئی فون موبائل ہیں،
کتنے پیسے تم کما رہے ہو؟ میں نے کہا امی آپ ضرور دعا کرتی رہا کریں، یہ سب آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ اور ناظرین، اتنی اللہ رب العزت نے مجھے یہ دولت برسائی کہ اے رب میں تیرا شکر گزار ہوں، اور اے رب میں تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں جو بھی یہ عمل کرے اس کو ایسے ہی عطا فرمانا۔ یا رب یہ جو بھی عمل کرے اے میرے رب سب کو ایسے ہی رزق عطا فرمانا، کیونکہ رزق آتا ہے تو پھر اے میرے رب ہماری جو ہے وہ زندگی نارمل ہے، ورنہ ہم لوگ گھٹ گھٹ کر جی جی کر ایسے ہی سب مر جاتے ہیں۔ دن رات سوچوں میں کہ ہمارے گھر کے معاملات کیسے چلیں گے۔ وظیفہ پڑھتے ہی اگر تمہاری خالی جھولیاں دولت سے نہ بھر جائیں تو پھر مجھے کہنا۔ وظیفہ پڑھتے ہی اگر تم مالدار نہ بن جاؤ تو پھر مجھے کہنا۔ ہر حاجت ہر مراد تمہاری انشاءاللہ منٹوں میں پوری ہوگی۔ دنیا جہان کی پریشانیاں تکلیفیں اگر وظائف پڑھ کر میرے بھائیوں میری بہنوں تھک چکے ہو، اعمال کر کر کے تھک چکے ہو، اس عمل کو پڑھ لینا، ساری پریشانیاں دور ہوں گی، تنگ دستیاں دور ہوں گی، اور جو کوئی ایسا شخص کہ جس پر لاکھوں کروڑوں کا قرض ہو وہ 15-20 سیکنڈ نکالے اور میرا بتایا ہوا یہ عمل کر لے۔ دولت رکھنے کی جگہ کم پڑ جائے گی لیکن دولت آنا بند نہ ہوگی۔ یہ وظیفہ منٹوں میں سیکنڈوں میں حالات بدل دیتا ہے، رزق کے دروازوں کو کھول کر پڑھنے والے کے اوپر دولت کی ایسی بارش برساتا ہے کہ وہ خود حیران رہ جائے۔ یہ وہ سچا عمل ہے کہ آج تک جس نے بھی پڑھا اس کی زندگی بدل گئی۔ آج تک یہ وظیفہ جس نے بھی پڑھا اس نے کبھی یہ شکوہ نہیں کیا کہ جناب میری حاجتیں مرادیں پوری نہ ہو سکیں۔ جو پڑھتا ہے اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں مالا مال ہو جاتا ہے۔ منٹوں اور سیکنڈوں میں حالات کو بدل دینے والا، خالی جیبوں کو فوری طور پر بھر دینے والا، دولت کی چھما چھم بارش برسانے والا یہ ایسا خاص عمل ہے۔ ناظرین، انسان کی اس وقت سب سے بڑی جو پریشانی ہے وہ پیسہ نہ ہونا ہے، دولت نہ ہونا ہے، غریبی، اور یہ عمل مسلسل پیسوں کی جب بارش کر دے، دولت کا طوفان کھڑا کر دے تو کہاں گئی پریشانی، بیماری کیوں لگی ہے؟ پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے، تنگ دستی میں، مالی پریشانی میں بندہ ذہنی مریض بن جاتا ہے، لیکن اس وظیفے سے آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ یہ وہ عمل ہے کہ اس عمل کو پڑھنے کے بعد بندہ اگر جو نہ بھی مانگ سکے یا مانگنا بھول بھی جائے تو بن مانگے ہی اس کو مل جاتا ہے۔ جو انسان کی جائز حاجتیں ہوتی ہیں، ضروریات ہوتی ہیں، فوری طور پر پوری کر دیتا ہے اور ہر پریشانی کو ختم کرتا ہے، ہر بیماری کو یہ عمل ختم کرتا ہے۔ جسم کے کونے کونے سے بیماریوں کو ختم کرتا ہے، جسم کے کونے کونے سے بد نظری کو ختم کرتا ہے۔ جب بندہ کوئی ایسی پریشانی میں ہو، مثال کے طور پر کوئی گھروں میں جھگڑے ہوں، قرضوں میں ڈوبا ہوا ہو، کوئی ایسی پریشانی ہو کہ اس کا حل ہی نہ نکلتا ہو، وہ پریشانی بھی یہ وظیفہ پڑھتے ہی ختم ہو جائے گی۔ آج رب کریم کے حضور جھولی پھیلا کر آج اس وظیفے کے بعد جو مانگنا ہو مانگ کر دیکھ لینا۔ میں بڑی بات نہیں کرتی، آپ کو مایوس نہیں کروں گی۔ آپ کو اس عمل کو پڑھنے کے بعد فائدہ نہ ہو تو پھر مجھے کہنا۔ یہ وہ عمل دینے لگے ہیں جو میرا اپنا ذاتی آزمودہ عمل ہے۔ جب سے مجھے اس عمل کے بارے میں پتہ چلا ہے، میں نے جب سے اس عمل کا آغاز کیا، اللہ پاک نے میری خالی جیب کو دولت سے بھر دیا۔ خالی کو دولت سے بھر دینے والا، دولت کی چھما چھم بارش کرنے والا یہ سچا عمل ہے۔ جس نے بھی اپنی زندگی میں صرف ایک مرتبہ یہ عمل کیا، سمجھو وہ بندہ کروڑ پتی بن گیا۔ اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ عمل کر لیں۔ دلوں میں وسوسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ جو وظیفہ ہم پڑھ رہے ہیں یہ اثر کرے گا یا نہیں، ہمیں رزق، روپیہ، پیسہ ملے گا یا نہیں، دلوں میں وسوسے عمل کو ضائع کر دیتے ہیں۔ پورے یقین سے اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے آپ کو یہ عمل پڑھنا ہے۔ اپنے دلوں میں اگر وسوسے رکھو گے، اپنے دلوں میں اگر خیالات رکھو گے کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا بھی یا نہیں کرے گا، تو کچھ حاصل نہ ہوگا۔ توکل کی اجمالی تعریف یوں ہے کہ اسباب اور تدابیر کو اختیار کرتے ہوئے فقط اللہ تبارک و تعالیٰ پر اعتماد اور بھروسہ کیا جائے اور تمام کاموں کو اس کے سپرد کر دیا جائے۔ حضرت سیدنا امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے توکل کی تفصیلی تعریف بھی بیان فرمائی کہ جس کا خلاصہ یوں ہے: توکل دراصل علم، کیفیت اور عمل، تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے۔ یعنی جب بندہ اس بات کو جان لے کہ فاعل حقیقی صرف اللہ عز و جل ہے، تمام مخلوق، موت اور زندگی، تنگ دستی اور مالداری، ہر شے کو وہ اکیلا ہی پیدا فرمانے والا ہے،
बंदों के काम संवारने पर उसे मुकम्मल इल्म व कुदरत है। उसका लुत्फ़ करम और रहम तमाम बंदों पर इज्तिमाई एतबार से है और हर बंदे पर इनफरादी एतबार से है। उसकी कुदरत से बढ़कर कोई कुदरत नहीं, उसके इल्म से ज़्यादा किसी का इल्म नहीं। उसका लुत्फ़ करम और मेहरबानी बेहिसाब है। इस इल्म के नतीजे में बंदे पर यकीन की ऐसी कैफियत तारी होगी कि वो अल्लाह अज़्ज़ व जल पर ही भरोसा करेगा, किसी दूसरे की जानिब मतवज्जो ना होगा, अपनी ताकत और कुव्वत और ज़ात की जानिब तवज्जो ना करेगा, क्योंकि गुनाह से बचने की ताकत और नेकी करने की कुव्वत फ़कत अल्लाह अज़्ज़ व जल ही की तरफ से है। तो इस इल्म व यकीन, इससे पैदा होने वाली कैफियत और इस नतीजे में हासिल होने वाले भरोसे की मजमूई कैफियत का नाम तवक्कुल है। अल्लाह अज़्ज़ व जल कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है, तर्जुमा कंज़ुल ईमान, और जो अल्लाह पर भरोसा करे वो उसे काफ़ी है। अल्लाह जलालुहु कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, और अल्लाह ही पर भरोसा करो अगर तुम्हें ईमान है। दो जहान के ताजवर सुल्तान बहरोबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अज़मत निशान है, अगर तुम अल्लाह अज़्ज़ व जल पर इस तरह भरोसा करो जैसे उस पर भरोसा करने का हक है, तो वो तुम्हें इस तरह रिज़्क़ अता फरमाएगा जैसे परिंदों को अता फरमाता है कि वो सुबह के वक्त खाली पेट निकलते हैं और शाम को सैर होकर लौटते हैं। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ व जल पर तवक्कल करना फ़र्ज़ ऐन है। वाज़ेह रहे कि असबाब और तदाबीर को तर्क करके गोशे नशीनी इख्तियार कर लेने और कसब यानी हलाल रिज़्क़ कमाना तर्क कर देने की शरअन इजाज़त नहीं। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तवक्कल तर्क असबाब का नाम नहीं बल्कि एतमाद अलीउल असबाब का तर्क तवक्कल है, यानी असबाब को छोड़ देना तवक्कल नहीं बल्कि असबाब पर एतमाद ना करना, एतमाद करने का नाम तवक्कल है। फिर मतवक्कल के अमाल की मुख्तलिफ सूरतें और उनके मुख्तलिफ अहकाम हैं। अगर कोई शख्स ऐसे यकीनी असबाब को तर्क करे जो अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से चीज़ों के साथ कायम हो चुके हैं और उनसे जुदा नहीं होंगे, तो वो मतवक्कल नहीं। मसलन सामने खाना रखा हो, भूख भी हो और खाने की ज़रूरत भी हो, लेकिन बंदा अपना हाथ उसकी तरफ ना बढ़ाए और यूँ कहे कि मैं तवक्कल करता हूँ, तो ऐसा करना बेवकूफ़ी और पागलपन है। ऐसे गैर यकीनी असबाब को तर्क कर देना जिनके बारे में गालिब गुमान है कि चीज़ें उनके बगैर हासिल नहीं हो सकती। मसलन कोई शख्स शहरों और काफिलों से जुदा होकर सुनसान रास्ते पर सफ़र करे जिस पर कभी कभार ही कोई आता है, तो अगर उसका सफ़र बगैर ज़्यादा राह के हो तो ये आम शख्स के लिए तवक्कल नहीं, क्योंकि बुजुर्गान दीन रहमतुल्लिल आलमीन का तरीका ये रहा है कि ऐसे रास्तों पर ज़्यादा राह लेकर सफ़र करते और तवक्कल भी बाकी रहता, क्योंकि उनका एतमाद ज़्यादा राह पर नहीं बल्कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के फजल पर होता। अगरचे ज़्यादा राह के बगैर सफ़र करना भी जायज़ है, लेकिन यह तवक्कल का बुलंद तरीन दर्जा है और इसी मर्तबा पर फायज़ होने की वजह से हज़रत सैयदना इब्राहीम ख्वास रहमतुल्लाह अलैह का सफ़र बगैर ज़्यादा राह के होता था। अगर कोई शख्स कमाने की बिल्कुल तदबीर ना करे तो यह तवक्कल नहीं बल्कि यह चीज़ तवक्कल को बिल्कुल ख़त्म कर देती है। अलबत्ता अगर वो अपने घर या मस्जिद में ऐसी जगह बैठ जाए जहाँ लोग उसकी खबरगिरी करते हैं तो यह तवक्कल के ख़िलाफ़ नहीं। सुन्नत के मुताबिक रिज़्क़ हलाल कमाना तवक्कल के ख़िलाफ़ नहीं, जबकि उसका एतमाद सामान और माल वगैरह पर ना हो। उसकी अलामत यह है कि वो माल की चोरी या ज़ाया होने पर गमज़दा ना हो। अयालदार शख्स का अपने अहले खाना के हक़ में तवक्कल करना दुरुस्त नहीं, उनके लिए बक़द्रे हाजत कमाना ज़रूरी है। उसी तरह साल भर के लिए खाना वगैरह जमा करके रखना भी तवक्कल के मुनाफी नहीं। अलबत्ता तवक्कल का आला दर्जा यह है कि बंदा उस वक्त के लिए ज़रूरत के मुताबिक रख ले और बकिया माल ज़ख़ीरा ना करे बल्कि फ़ुकरा में तकसीम कर दे। अपने आप को तकलीफ़दा चीज़ों से बचाना भी तवक्कल के ख़िलाफ़ नहीं। तवक्कल करने वाला अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल पैरा होता है। तवक्कल करने वाला लोगों से बेनियाज हो जाता है। तवक्कल करने वाले को अल्लाह अज़्ज़ व जल गैब से रिज़्क़ अता फरमाता है। तवक्कल करने वाले अल्लाह अज़्ज़ व जल को पसंद हैं। तवक्कल करने वाले को दुनिया और आखिरत की बेशुमार भलाइयाँ नसीब होती हैं। तवक्कल का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि इससे ईमान महफूज हो जाता है, क्योंकि शैतान जब किसी के ईमान पर हमला आवर होता है तो सबसे पहले उसका अल्लाह अज़्ज़ व जल पर यकीन और भरोसा कमज़ोर कर देता है। लिहाजा अगर आप अपने ईमान की हिफाजत करना चाहते हैं तो अल्लाह अज़्ज़ व जल पर कामिल भरोसा रखिए। उस अमल की सबको इजाज़त है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि सिर्फ़ इतना लिख दीजिए कि मैं भी अमल करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, ताकि मुझे पता चले कि कितने लोग अमल कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।